बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर तैयब काजी और आप देख रहे हैं कारोबार क्लिनिक का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा था आज की मीटिंग, आज जो एक सेशन हो रहा था लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स में, लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री में, इंडस्ट्री एकेडमिया लिंकेजेस के हवाले उसकी इनसाइट्स, उसकी डिटेल्स मैं आपसे शेयर करना चाह रहा था कि हम किस तरह से काम कर रहे हैं, इंडस्ट्री किस तरह से काम कर रही है। ये वाला इवेंट सुपीरियर ग्रुप के इंडस्ट्री एकेडमिया लिंकेजेस की टीम ने ऑर्गेनाइज करवाया था, जिसमें HOD भी थे और इसमें जनाब काशिफ अनवर साहब, चेयरमैन प्रेसिडेंट लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री को भी शामिल थे। और इसका एजेंडा यही था कि किस तरह से इंडस्ट्री और एकेडमिया के रिश्ते को मजबूत किया जाए। आप सब तो जानते हैं कि इंडस्ट्री और एकेडमिया के रिश्ते को, इस ताल्लुक को मजबूत करने में मेरी कितनी एफर्ट्स हैं। उसी के ही तसलसल में मैंने मिनहाज इंडस्ट्री को भी ज्वाइन किया अपने बिजनेस के साथ साथ। तो उसमें अभी यही बात हो रही थी कि हम काशिफ अनवर साहब ने अपनी इनिशियल स्पीच में यही बता रहे थे कि हमने किस तरह से ऑप्टिमिस्टिक होके अपने इस ताल्लुक को इम्प्रूव करना है और जितने ताल्लुक हमने बनाए हैं, MOU साइन किए हैं इंडस्ट्री ने सुपीरियर ग्रुप के साथ, पंजाब ग्रुप के साथ। तो सिर्फ और सिर्फ ये नहीं है कि हमने MOU साइन कर लिया जस्ट फॉर द सेक ऑफ फॉर्मेलिटी, मगर उसमें हमने फर्दर एफर्ट पुट नहीं की, उसमें कुछ कोशिश नहीं की कि उस रिश्ते को मजबूत भी बनाया जाए। और काशिफ अनवर साहब अपनी स्पीच में यही चीज़ कहते हैं, हमें हमेशा पॉजिटिव होकर सोचना चाहिए, हमें चीज़ों को बेटरमेंट के लिए कोशिश करनी चाहिए। और हमेशा एक उनकी बात ये बहुत ज़्यादा मुझे अच्छी लगी कि उन्होंने कहा कि इस इंडस्ट्री एकेडमिया के लिंकेजेस में, इसको स्ट्रॉन्ग करने में हैले कॉलेज ने एक चेयर डोनेट की और वो उसको बड़ा पजीराई से देख रहे थे। और मुझे बीइंग अ हैलियन बड़ा प्राउड हुआ कि एक मेरे इंस्टीट्यूट ने, जिससे मेरी एक एफिलिएशन रही है और अभी भी मेरी उसके साथ एक बीइंग अलमनाई उसके साथ ताल्लुक है, तो उसने एक अच्छा काम किया है और उसकी अप्रिसिएशन एक चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री का जो हेड है वो उसको कर रहा है। नो डाउट इसमें मैं समझता हूँ कि हमारी जो टीम वहाँ बैठी है हैले की, वो बड़ी, इसका मतलब है कि बड़ी एफर्ट कर रहे हैं, अपनी एफर्ट को उसमें पुट कर रहे हैं। तो मैं उनकी एफर्ट को मैं उसमें बड़ा अप्रिशिएट करता हूँ और मुझे उसका बड़ा ये मतलब अच्छा लगा। तो बात ये चीज़ है कि साथ यूनिवर्सिटी के जो सुपीरियर यूनिवर्सिटी के जो हेड थे बिजनेस स्कूल के, जिसका नाम है चौधरी अब्दुर्रहमान स्कूल ऑफ बिजनेस, काब स्कूल ऑफ सुपीरियर यूनिवर्सिटी, जो कि बिजनेस मैनेजमेंट स्टडीज़ का डील करते हैं, तो उसकी HOD बात कर रहे थे। मुझे उसका बड़ा अच्छा लगा कि हमने उनका भी कि हमने इस रिश्ते को मजबूत करना है और हमने जो बच्चों को हम ग्रेजुएट करते हैं उन्हें हमने बताना है, अपडेट करना है कि इंडस्ट्री में कौन सी स्किल्स चल रही हैं, कौन सी एक्टिविटीज़ हो रही हैं, कौन से रूल्स टेक्निक्स चल रहे हैं, और हम एकेडेमिया में वो चीज़ें उनको बताएं, उनको पढ़ाएं, उनको समझाएं। उसके लिए अपनी वो जो उनकी एफर्ट्स थी उसको भी वो बता रहे थे कि उन्होंने विजिटिंग फैकल्टीज़ कुछ हायर की जो कि इंडस्ट्री से थे और रियल टाइम आइडियाज़, रियल टाइम सोल्यूशन, प्रैक्टिकल नॉलेज अपने स्टूडेंट्स के साथ शेयर करते थे, जिससे बड़ा इम्प्रूवमेंट हुई उनके क्वालिफिकेशन के स्टैंडर्ड में, स्टडीज़ एजुकेशन के स्टैंडर्ड में। और उसके साथ साथ वो ये भी बात कर रहे थे कि हमें आप अपने इनपुट्स भी शेयर करें। बेसिकली आज की मीटिंग का पर्पस भी यही था कि हम किस तरह से जो मार्केट में जो लोग काम कर रहे हैं उनसे इनसाइट्स लें कि हम अपने स्कूल को, अपने स्कूल की एजुकेशन को, काब स्कूल की एजुकेशन को किस तरह से अच्छा कर सकते हैं, उसको इम्प्रूव कर सकते हैं, क्वालिटी हम अच्छी कर सकते हैं, बेहतर कर सकते हैं। तो आज की मीटिंग का यही पर्पस था। और साथ साथ ये भी वो कह रहे थे कि हम किस तरह से अपने लोकल बिजनेसेस को, उनके केस स्टडीज अपने बच्चों को बताएं, ना कि फेसबुक का, जेफ बेजोस का, अमेजोन का, अली बाबा का, जैक मा का और बिल गेट्स का, ये इन कंपनीज के केस स्टडीज हम अपने बच्चों को पढ़ाएं। तो हमें ये प्रायोरिटी करनी चाहिए कि हम हमारे अपने जो बिजनेसेस हैं, इंडस्ट्री में जो सक्सेसफुल लोग हैं, उनको हम किस तरह से अपने बच्चों को डिलीवर करें। और इसी के ऊपर वो रिकमेंडेशंस भी चाह रहे थे। तो ये चीज़ें कि आज की मीटिंग बहुत अच्छी रही, बहुत प्रोडक्टिव थी और मैं सुपीरियर ग्रुप की एक्टिविटी को बड़ा सराहता हूँ, बड़ा पजीराई इसको देता हूँ कि उन्होंने बड़ा अच्छा इनिशिएटिव लिया है कि जो मार्केट में लोग बैठे हैं उनसे आप इंसाइट्स ले रहे हैं, उनके एक्सपीरियंस से चीज़ों को समझ रहे हैं और इनसे समझ के आप अपने एजुकेशन को, उसके मेयार को बढ़ाना चाह रहे हैं। क्योंकि देखिए, जब तक आप अपने बच्चों को जो मार्केट में चलने वाली
پریکٹسز ہے نا وہ اپڈیٹ نہیں کریں گے، آپ اپنے تعلیم کے معیار کو اپگریڈ نہیں کریں، آپ وہی پرانا سلیبس بچوں کو پڑھاتے رہیں گے. اور آج کے دور میں آپ سمجھتے ہیں کہ آج کے دور میں تو کتنا ریپڈلی چیزیں چینج ہو رہی ہیں، بدل رہی ہیں. آئی ٹی سیکٹر میں خاص کر آئے دن نئی امپرومنٹس آ رہی ہیں، نئے لینگویجز انٹروڈیوس ہو رہے ہیں، نئے سولوشنز آ رہے ہیں، نئے اسٹارٹ اپس آ رہے ہیں. اور جب تک ہم اپنے بچوں کو اس طرح سے سولوشن اورینٹیڈ نہیں بنائیں گے، انٹرپرینیورشپ کا سبق نہیں پڑھائیں گے، اسٹارٹ اپس کے اوپر فوکس نہیں کروائیں گے، ہم بزنس میں، ہم انڈسٹری میں کامیاب نہیں ہو سکتے. ہم ان کو پریکٹیکل تھنکنگ کے اوپر اور سولوشنز ڈیولپمنٹ کے اوپر نہیں پڑھائیں گے تو ہم کامیاب نہیں ہوتے. ہم اسی طرح سے سروس اورینٹیڈ رہیں گے تو ہماری اس طرح سے ہماری کامیابی کا جو ہے نا وہ مشکل ہو جائے گی. تو یہ بہت اچھا انیشیٹو رہا ہے، میں اس کو بہت اپریشیٹ کرتا ہوں اور سمجھتا ہوں کہ دوسری یونیورسٹیز کو بھی اس طرح سے انیشیٹو لینے چاہیے. مارکیٹ کی پریکٹسز کو، مارکیٹ کے انسائٹس کو، جو کام کرنے والے لوگ ہیں مارکیٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں، جو بزنسز ہیں، ان سے سمجھ کے، پوچھ کے، کولیبریشن کر کے اپنی اسٹینڈرڈ کو، ایجوکیشن کا معیار کو امپروو کرنا چاہیے. یہ بہت اچھا انیشیٹو ہے. اس طرح کے ایونٹس اکثر ہونے چاہیے. مطلب میں تو اس کے لیے خود بھی بہت زیادہ ایفرٹ کر رہا ہوں کہ ہم اس کو انڈسٹری اکیڈمیا کا لنکیج جو ہے نا اسٹرانگ ہونے چاہیے. اس میں اگر ہم ایک بڑی اکانومی بننا چاہ رہے ہیں تو یہ چیزیں ہمیں کرنی پڑیں گی. کاشف انور صاحب بھی بہت وہ بھی اس کو بڑا اپریشیٹ کر رہے تھے کہ انہوں نے صرف اور صرف یہ نہیں کیا کہ ایک ایم او یو سائن کر لیا سپیریئر یونیورسٹی نے لاہور چیمبر آف کامرس انڈسٹری کے ساتھ، بلکہ اس کے لیے پریکٹیکل جو ہے نا وہ ورکنگ بھی کر رہے ہیں. اور اس سے پہلے اس کا بھی ذکر کر رہے تھے کہ نواز شریف صاحب سے بھی ابھی ان کی میٹنگ ہوئی تھی. نواز شریف صاحب، شہباز شریف صاحب اور ان کی پوری ٹیم جو ہے نا وہ بھی ان کے پاس آفس میں تشریف فرما تھی، وہ بھی بیٹھے تھے، وہ کر رہے تھے. مگر اس کو ایک پولیٹیکل ڈیبیٹ ہے، مگر یہ ایک پولیٹیکل ڈیبیٹ ہے، اس کے اوپر میں اتنا کچھ اپنا کہنا نہیں اچھا سمجھوں گا، کیونکہ بیڑا گرک تو انہوں حکمرانوں نے کیا اور آج یہ خود پوچھنے کے لیے آ رہے ہیں کہ ہم اپنے ملک کو کس طرح سے اچھا کر سکتے ہیں. آئی پی پیز کے ساتھ بجلی کو مہنگا کرنے میں رول انہی کا ہی ہے. جس طرح کے گھٹیا معاہدے انہوں نے اس کے ساتھ کیے ہیں، آج صرف سیاست کو چمکانے کے لیے، کرسی حاصل کرنے کے لیے یہ دوبارہ سے سرگرم ہے اس طرح سے. تو بہرحال اوور آل میں اس چیز کو بڑا اپریشیٹ کرتا ہوں کہ انہوں نے اچھا انیشیٹو لیا انڈسٹری اکیڈمیا کا. دوسری یونیورسٹیز کے اوپر بھی اس طرح کا، دوسری یونیورسٹیز کو بھی اس طرح کے انیشیٹو لینے چاہیے تاکہ معیار، ایجوکیشن کا معیار جو ہے نا وہ اپگریڈ ہو سکے. بچوں میں بے روزگاری کا لیول کم ہوگا، بچوں کو سکلز کا پتہ چلے گا، پریکٹیکل سکلز کا. بچے آج کی اکانومی میں اپنے آپ کو سروائیو کر سکتے ہیں. بچوں کو پتہ ہو کہ ہم ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ گھر میں بیٹھے پیسے بھی کما سکتے ہیں، اپنا سروائیول کر سکتے ہیں، نہ کہ صرف 9 to 5 جاب کے لیے ہم محنت کریں، ڈگری کے بعد انتظار کریں کہ صرف 9 to 5 کی نوکری مل جائے گی اس کے بعد. اوور آل آج کا ایونٹ بہت اچھا تھا، پروڈکٹیو تھا اور میں اس پہ اپریشیٹ کروں گا. بہت شکریہ ادا کروں گا احمر کا، جو کہ انڈسٹری اکیڈمیا لنکیج کے اوپر کام کر رہے ہیں سپیریئر یونیورسٹی میں، ان کے بلانے کا اور ایک اپورچونیٹی دینے کا کہ میں اپنے انسائٹس، اپنے ایکسپیرینسز ایک اس طرح کے پلیٹ فارم پہ شیئر کر سکا. اور مجھے بڑی ایکسائٹمنٹ ہے کہ میں نے اپنی کمپنی کو ریپرزینٹ کیا اتنے بڑے پلیٹ فارم کے اوپر. اچھا لگا اس کا، اتنے بڑے ناموں کے سامنے کاروبار کرنے کو اس طرح سے کرنا. میرا یہ ایکسپیرینس اوور آل اٹ واز گڈ اینڈ آئی ایم ہیپی. مجھے اچھا لگ رہا ہے کہ ہم ایک اچھی ایک اکانومی کو، اسٹوڈنٹس کو، بزنس کو امپاور کرنے کے لیے جس مشن کے ساتھ چلے ہیں اس میں سکسیزفلی ہم اپنا ڈیلیور کر رہے ہیں. ابھی تک ہم نے بزنس کو جس طرح سے ٹرانسفارم کیا، اپنے کلائنٹس کو سیٹسفائی کیا ہے، آئی ایم ہیپی، میں خوش ہوں. اور ان دا کلوزنگ ان اینڈ تھینک یو احمد فار انوائٹنگ می فار دس ایونٹ. اور میں لک فارورڈ کر رہا ہوں کہ آگے بھی جو اس طرح سے انڈسٹری اکیڈمیا سے ریلیٹڈ ایونٹس ہوں گے آپ مجھے بلاؤ. اس میں میں اسپیشل اپنا وقت نکال کے اپنی دوسری ایکٹیویٹیز کو پوسٹ پون کر کے میں اس کے لیے کروں گا، کیونکہ میرا پاکستان آنے کا پرپز بھی یہی تھا. اور یہی وہ چیزیں کہ جو ہم نے اپنے پاکستان کو کس طرح سے گرو کرنا ہے، پاکستان کو کس طرح سے امپروو کرنا ہے، پاکستان کے لوگوں کو، پاکستان کے بزنس کو کس طرح سے امپاور کرنا ہے، میرا مشن یہی ہے. آپ سے اجازت چاہوں گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، دعا میں یاد رکھیں اور خوش رہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو خوشیاں دے، کامیابیاں دے اور جو چاہتے ہیں وہ نیک خواہشات آپ کی پورا کریں اللہ تعالیٰ کے ساتھ. السلام علیکم، اللہ حافظ.